ओके। तो आप लोगों को मेरी स्क्रीन विजिबल है? उम्मीद है कि होगी। तो ये जब आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को इस्तेमाल करने से पहले सबसे पहला स्टेप ये होता है कि आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को इंस्टॉल करना होता है अपने सिस्टम में। जब आप इंस्टॉल कर लेते हैं और आपके पास उसका कोई आइकन वगैरह आ जाता है, तो आप उसको क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद वो आपके पास ओपन हो जाता है। जैसे ही वो ओपन होता है तो इस तरह की स्क्रीन आपके सामने एक आ जाती है। इस तरह की स्क्रीन आती है। उस स्क्रीन के ऊपर क्या होता है, एक कर्सर जो है, ये जो एक लाइन लगी हुई है वो मुसलसल ब्लिंक कर रही है। ठीक है। तो ये जो चीज़ ब्लिंक कर रही होती है इसको हम बोलते हैं ये कर्सर है। ठीक है। तो कर्सर आपके पास होता है और एक बिल्कुल ब्लैंक पेज आपके पास ओपन होता है। ये दरअसल एक डॉक्यूमेंट है। दिस इज जस्ट लाइक, जिस तरह से आपके कापी का एक पेज होता है ना ब्लैंक। ठीक है। तो उसके ऊपर आप एक तरफ से लिखना शुरू कर देते हैं। आपके पास पेंसिल होती है, उस पेंसिल से आप लिखना शुरू कर देते हैं। तो दिस इज जस्ट लाइक दैट। ये बिल्कुल उसी तरह से है। तो यहाँ पे भी आपने एक्चुअली कोई चीज़ लिखनी होती है, कोई डॉक्यूमेंट बनाना होता है। आप अच्छा, पहली बात ये है कि आप लोगों को ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो है ये ज़ाहिर है इसको क्यों सीखना चाहिए या ये आपको क्यों पता होना चाहिए। तो इसके साथ आपका काफ़ी ज़्यादा वास्ता पड़ेगा आपकी स्टूडेंट लाइफ में भी, और आपकी जो प्रोफेशनल लाइफ डिग्री के बाद शुरू होगी वहाँ पे भी ये चीज़ें आपको इंशाल्लाह फ़ायदा देंगी। ठीक है। यानी आपने कोई सीवी अपनी बनानी है, आपने थीसिस लिखना है, आपने कोई असाइनमेंट बनानी है, आपने कोई इसके अलावा भी इसके काफ़ी सारे यूज़ हो सकते हैं। आपने कोई वैसे डॉक्यूमेंट बना रहे हैं, कोई आप इवन के रिसाला वगैरह लिखना चाह रहे हैं, वो भी यहाँ पे आप चीज़ें टाइप कर सकते हैं। कोई रिकॉर्ड रखना चाह रहे हैं, वो भी उसमें भी ये आपको हेल्पफुल हो सकता है। ठीक। तो इसको आपने कम अज़ कम इसका जो बुनियादी इस्तेमाल है वो आपको ज़रूर आना चाहिए। ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट कि हम इसको किस तरह से लेके चलेंगे। ठीक है। इसमें सबसे बुनियादी चीज़ जहाँ से हम शुरू करने जा रहे हैं वो है कि कोई भी चीज़ लिखनी कैसे है। ठीक है। ये सबसे बुनियादी चीज़ है और ये शायद आपको ना पता हो कैसे इसमें जाता है। ठीक है। तो लिखना कैसे है, जहाँ पे आप जब आपने यहाँ पे ओपन कर लेना है डॉक्यूमेंट, तो आपने जो वर्ड आप लिखना चाहते हैं, जो कुछ आप लिखना चाहते हैं, वो वाली की आपने प्रेस करनी है कीबोर्ड से। कीबोर्ड से आप जैसे जो जो प्रेस करते जाएंगे वो चीज़ें वहाँ पे लिखी जाती रहेंगी। ठीक है। लेट्स से कि मैं लिखता हूँ ऑनलाइन क्लास, सॉरी, ऑनलाइन क्लास, ऑनलाइन क्लास फॉर BS। ठीक है। तो ये देखें बिल्कुल वैसे ही ये लिखा गया है एक सेंटेंस, जहाँ पे मैंने लिखाना चाहता था ऑनलाइन क्लास फॉर BS। तो ऑनलाइन क्लास फॉर BS वहाँ पे वैसा ही टाइप होके मेरे सामने मौजूद है। अब लेट्स से मैंने इसको इतना ही लिखना था और अब मैंने बाकी जो चीज़ लिखनी है वो नेक्स्ट लाइन में जाके लिखनी है। तो आपने ये कर्सर आपने वहाँ पे लेके जाना है। जिस जगह पे आप कोई चीज़ लिखना चाहते हैं, आपने ये जो कर्सर जो मुसलसल ब्लिंक कर रहा है इसको वहाँ पे लेके जाना होता है। तो अब मैं नेक्स्ट लाइन में जाना चाहता हूँ तो एंटर की जो है वो प्रेस करते हैं तो नेक्स्ट लाइन में चला जाता है। ठीक है। मज़ीद आगे एक लाइन खाली छोड़नी है। ठीक है। तो मज़ीद नेक्स्ट लाइन में एक एंटर दबाएंगे तो चला जाएगा। ठीक है। लेट्स से BS economics and political pol- political science class, CHEDULED, scheduled at 11 a.m. 6 days in a week। ठीक है।
نیچے میں لکھتا ہوں گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج حافظ آباد. ٹھیک ہے، تو یہ میں نے ٹائپ کی ہیں چیزیں، تو دیکھیں آپ میرے پاس سامنے وہ اور بالکل ویسا ہی لکھا ہوا آ گیا ہے. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے آپ نے جتنا بھی کنٹینٹ ٹائپ کرنا ہے، جتنا بھی جو چیز بھی لکھنا چاہتے ہیں وہ ویسے ویسے ٹائپ کرتے جائیں گے تو لکھا جاتا رہے گا. ٹھیک، تو آئی ہوپ سو کہ آپ کو یہ پتہ چل گیا ہے کہ اس کو لکھنا کیسے ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد جو دوسری چیز ہے، جو انتہائی بنیادی آپریشنز ہیں اس میں، وہ یہ ہیں کہ آپ نے ٹیکسٹ کاپی پیسٹ کٹ کس طرح سے کرنا ہے. ٹھیک ہے، یا اس سے بھی پہلے جو کام کرنا ہے وہ ہے ٹیکسٹ کی سلیکشن، کہ آپ نے جو یہاں پہ ٹیکسٹ جو ہے وہ ٹائپ کیا ہے اس کو سلیکٹ کیسے کرتے ہیں. اس کے دو تین طریقے ہیں. ٹھیک ہے، ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ سمپل ماؤس جو ہے اس سے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ جہاں پہ آپ کرنا چاہ رہے ہیں، جو ٹیکسٹ سلیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اس کے اوپر ماؤس کا پوائنٹر جو ہے وہ لے کے جاتے ہیں اور لیفٹ بٹن جو ہے اس کو پریس کر لیتے ہیں. لیفٹ بٹن پریس کرنے کے بعد آپ کرسر کو موو کرنا شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں میں آہستہ آہستہ موو کر رہا ہوں، پریس کیے رکھنا ہے لیفٹ بٹن کو، تو یہ ٹیکسٹ پہلی لائن سلیکٹ ہوگی. اب لیٹ سے میں دوسری لائن بھی سلیکٹ کرنا چاہتا ہوں، تو پہلی لائن اب یہ دوسری لائن. ٹھیک ہے، اس طرح سے. یا میں اس دوسری لائن میں سے صرف پولیٹیکل سائنس جو ہے وہ سلیکٹ کرنا چاہتا ہوں، تو میں یہ پوائنٹر لے کے جاؤں گا پولیٹیکل سائنس کے اوپر، لیفٹ بٹن پریس کر لوں گا اور پھر اس کرسر کو پوائنٹر کو موو کروں گا اور یہ پولیٹیکل سائنس کا ٹیکسٹ جو ہے وہ سلیکٹ ہو گیا. اب جب ٹیکسٹ سلیکٹ ہو جائے گا اس کے بعد آپ اس کے اوپر ڈفرینٹ قسم کے آپریشن پرفارم کر سکیں گے. ٹھیک ہے، لیٹ سے اب یہ جو ٹیکسٹ سلیکٹ ہوا ہے اس کو میں کاپی کرنا چاہتا ہوں، تو کاپی کرنے کے اگین دو طریقے ہیں. سوری، ابھی ہم سلیکشن کا ایک اور طریقہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ یہ تو یہ تھا کہ ہم ماؤس سے کر رہے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ آپ جہاں پر آپ کا یہ کرسر موجود ہے یہ والا، اس کے لیفٹ رائٹ ٹاپ باٹم ہر طرف سے آپ کاپی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کا طریقہ کار کیا ہے کہ آپ کی بورڈ سے شفٹ کا بٹن دبائیں. ٹھیک ہے، اور شفٹ کا بٹن دبائی رکھیں اور ایرو جو لگے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا، ایک لیفٹ ایرو ہوتا ہے، رائٹ ایرو ہوتا ہے، اور ٹاپ کی طرف ہوتا ہے ایرو، باٹم ایرو ہوتا ہے. تو جس طرف آپ اس کو سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں ٹیکسٹ کو، وہ ایرو جو ہے وہ دباتے جائیں تو آپ کا ٹیکسٹ جو ہے وہ سلیکٹ ہوتا جائے گا. ٹھیک ہے، تو یہ دوسرا طریقہ. تیسرا طریقہ ایک اور بھی ہے کہ آپ نے اگر سارا کا سارا ڈاکومنٹ سلیکٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے، ہول ڈاکومنٹ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے ٹیکسٹ، تو اس کے لیے کنٹرول اے کی ہوتی ہے. کنٹرول اے آپ پریس کریں گے تو آپ کا سارا جو ٹیکسٹ ہے وہ سلیکٹ ہو جائے گا. ٹھیک، تو یہ سلیکشن ہے ٹیکسٹ کی. اب ٹیکسٹ کی جب سلیکشن ہو جائے گی تو اس کے بعد اب اس کے اوپر آپریشن پرفارم کیے جا سکتے ہیں. لیٹ سے کہ میں آن لائن کلاس فار بی ایس جو ہے اس کو میں نے سلیکٹ کیا. اب میں اس کو کاپی کرنا چاہتا ہوں. کاپی کرنے کے دو طریقے ہیں کہ جو سلیکٹڈ ٹیکسٹ ہے اس کے اوپر آپ رائٹ کلک کریں. رائٹ کلک کریں گے تو کاپی کا ایک یہ یہاں پہ پورشن ایک آپشن آ جائے گا آپ کے پاس. ٹھیک ہے، اس میں کٹ ہے، کاپی ہے اور پیسٹ ہے، تین آپشن آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو ان تینوں میں سے ہم نے جو کرنا ہے وہ کاپی کرنا ہے، تو کاپی کے اوپر کلک کر لیں گے. ٹھیک ہے، اس کو آپ اس ڈاکومنٹ کے اندر بھی پیسٹ کر سکتے ہیں یا کسی دوسرے ڈاکومنٹ کے اوپر یا کہیں بھی جا کے آپ پیسٹ کر سکتے ہیں. دیٹ ڈزنٹ میٹر. لیٹ سے میں یہاں پہ ہی نیچے ایک ڈاٹر لائن لگا دیتا ہوں اور ڈاٹر لائن کے نیچے جو ہے میں نے اس کو پیسٹ کر دیا. اب پیسٹ کرنے کے اگین دو طریقے تھے. ٹھیک ہے، ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ ماؤس سے اسی طرح سے رائٹ کلک کریں. ٹھیک ہے، جہاں پہ آپ پیسٹ کرنا چاہتے ہیں کرسر کو وہاں لے جائیں اور رائٹ کلک کر کے پیسٹ کے اوپر کلک کریں تو یہ پیسٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، دوسرا طریقہ یہ ہے کہ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ کنٹرول وی کر دیں. کنٹرول وی اس کا شارٹ کٹ ہوتا ہے. کنٹرول وی سے ہم پیسٹ کرتے ہیں. اسی طرح سے کاپی کرنے کا بھی طریقہ جو شارٹ کٹ ہے وہ یہ ہے
کہ آپ سلیکٹ کریں ٹیکسٹ اور کنٹرول سی کر دیں, کنٹرول سی سے آپ کاپی کر لیتے ہیں. اور ایک ہوتا ہے کنٹرول ایکس, ٹھیک ہے, کنٹرول ایکس یا کٹ. کٹ اور کاپی میں بیسیکلی فرق یہ ہے کہ کاپی میں آپ دیکھیں ہم نے یہ چیز کاپی کی تھی آن لائن کلاس پر بی ایس کا جو ٹیکسٹ ہے, اور یہ کاپی ہو کر ہمارے پاس وہاں پہ بھی موجود رہا, ٹھیک ہے, جہاں سے ہم نے کاپی کیا, اور نیچے بھی یہ آ گیا ہمارے پاس, یہ دونوں جگہوں پہ موجود ہے. لیکن جب آپ کٹ کریں گے, لیٹ سے میں یہ گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج احمد آباد جو سلیکٹ کیا, اس کو میں کٹ کر رہا ہوں, کٹ کیا, ٹھیک ہے, اب دیکھیں وہ وہاں سے ریموو ہو گیا. تو کٹ اور کاپی میں فرق یہ ہے کہ کاپی میں جو چیز آپ کاپی کر رہے ہیں وہ اپنی سورس لوکیشن پہ بھی موجود رہتی ہے اور ڈیسٹینیشن پہ بھی چلی جاتی ہے, ٹھیک ہے, یعنی دونوں جگہوں پہ وہ چیز موجود ہو جاتی ہے. لیکن کٹ میں یہ ہے کہ سورس یعنی کہ جہاں پہ اوریجنل وہ ٹیکسٹ موجود تھا وہاں سے ریموو ہو جاتی ہے, اور صرف ڈیسٹینیشن جدھر آپ نے پیسٹ کیا ہے صرف وہاں پہ موجود رہتی ہے. تو یہ بنیادی فرق ہے کٹ اور کاپی میں. تو یہ کٹ کاپی پیسٹ یہ ہو گیا. اس کے بعد آپ اس کی جو ہے وہ سٹائلنگ وغیرہ فارمیٹنگ وغیرہ کر سکتے ہیں. یہ اوپر یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ ڈفرینٹ قسم کے آپشنز موجود ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. لیٹ سے میں اس کی آپ اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ ہے ٹیکسٹ کی فارمیٹنگ ہے. فارمیٹنگ آپ نے کس طرح سے کرنی ہے, لیٹ سے یہ میں ہیڈنگ لگانا چاہتا تھا تو اس کو اسی طرح سے پہلے سلیکٹ کیا, پھر اس کو آپ بولڈ کر دیتے ہیں, بولڈ کریں تو یہ دیکھیں اب اس میں وہ زیادہ ہائی لائٹڈ آ گیا ہے, ٹھیک ہے. آپ اس کا فونٹ سائز جو ہے وہ چینج کر سکتے ہیں. ایک منٹ, دس مہینے بھی دیا جی. چلیں تو اس کو ہم نے بولڈ کر لیا. بولڈ کے علاوہ ہم اس کا فونٹ سائز جو ہے وہ بھی تبدیل کر سکتے ہیں. فونٹ سائز یہاں پہ آ رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, میں اس کو لیٹ سے 18 کر دیتا ہوں, یہ دیکھیں بڑا ہو گیا ٹیکسٹ, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو ہے اچھا اس کے علاوہ ہم کیا کر سکتے ہیں, اس کو انڈر لائن کر سکتے ہیں. انڈر لائن کے لیے یہ ہمارے پاس موجود ہوتا ہے, اوپر مینیو میں بھی موجود ہوتا ہے, اور اس کا شارٹ کٹ جو ہے وہ کنٹرول یو ہوتا ہے, ٹھیک ہے. بولڈ کرنے کا جو شارٹ کٹ ہے وہ کنٹرول بی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو میں کنٹرول یو دباتا ہوں تو وہ اس کے نیچے لائن بھی لگ گئی ہے. اب یہ دیکھیں صرف اس کے نیچے لگی ہے, باقی کے نیچے نہیں لگی. کیوں نہیں لگی؟ کیونکہ ہم نے صرف سلیکٹ اس ٹیکسٹ کو کیا ہوا تھا. تو جس بھی ٹیکسٹ مخصوص ٹیکسٹ کے اوپر یا ایون کہ آپ یوں سمجھ لیں کہ جس بھی ٹیکسٹ کے اوپر آپ نے کوئی پارٹیکولر آپریشن پرفارم کرنا ہے اس کو پہلے سلیکٹ کرنا ہے آپ نے, سلیکٹ کرنے کے بعد ہی کام ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے. تو اس کے علاوہ اس کا آپ کلر وغیرہ چینج کر سکتے ہیں. یہاں سے فونٹ کلر ہے, فونٹ سائز ہو گیا, انڈر لائن ہو گیا, اس کو اٹیلک بنا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور کیا اس کے اوپر, اچھا اس کی ایک جسٹیفیکیشن ہوتی ہے یا اس کی الائنمنٹ اس کو کہتے ہیں. آپ کو الائن اس کو ابھی یہ بائی ڈیفالٹ جو ہے وہ انگلش ہے چونکہ, تو یہ لیفٹ الائن ہے, لیفٹ سے رائٹ کی طرف جو ہے وہ جا رہا ہوتا ہے. آپ اس کی الائنمنٹ جو ہے وہ سینٹر بھی کر سکتے ہیں, تو یہ دیکھیں سینٹر میں آ گیا ہے, ٹھیک ہے. آپ اس کو جو ہے وہ رائٹ الائن بھی کر سکتے ہیں, تو یہ رائٹ پہ چلا گیا. تو یہ بھی اس کے اوپر اس طرح کا بھی آپریشن آپ پرفارم کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور اس میں کیا ہو سکتا ہے, اس کا فاؤنٹ سٹائل جو ہے یا فاؤنٹ فیملی بھی اس کو کہتے ہیں, وہ بھی آپ یہاں سے چینج کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ ڈفرینٹ قسم کے فاؤنٹ یہاں پہ موجود ہوتے ہیں. ظاہر ہے یہ ایگزیکٹ وہ والے سارے فاؤنٹ نہیں ہیں جو ورڈ میں ہوں گے, اس میں اس سے بھی زیادہ ہوں گے اور بہتر ہوں گے. تو بہرحال وہ آپشن بالکل ویسی, کام کرنے کا طریقہ کار اس کا بالکل ویسی ہے. تو یہ میں نے اس کا چینج کر دیا ہے. فاؤنٹ سٹائل, ٹھیک ہے, فاؤنٹ سٹائل ہو گیا. فاؤنٹ سائز چینج کر سکتے ہیں,
اور جسٹیفिकेशन हो गई, और क्या रह गया बाकी. Let me check some outline. एक मिनट आया. अब की आउटलाइन किधर गई है. Just a minute. क्लोजिंग ओपनिंग फाइल, डिफरेंस बिटवीन सेव एंड सेव एज ये कर लेते हैं. मूविंग थ्रू वर्ड डॉक्यूमेंट, सेलेक्टिंग कट कॉपी पेस्ट, एडिट मेन्यू, अनडू रिपीट. हाँ, अनडू एंड रिपीट रह गया. अच्छा, अनडू का क्या मतलब होता है? अनडू का मतलब ये होता है कि आपने अभी जो लास्ट आपका ऑपरेशन परफॉर्म हुआ है, ठीक है, अभी लास्ट हमने यहाँ पे क्या किया था, हमने इस लाइन का जो है वो फाउंट चेंज किया था, ठीक है. तो आपने अगर गलती से या गलती से नहीं भी, वैसे भी आपने जो ऑपरेशन परफॉर्म किया, आप उसको कहते हैं कि नहीं ये ख़त्म हो जाए, अनडू का ये मतलब है ना. तो इसको वापस करने के लिए, इस ऑपरेशन को ख़त्म करने के लिए हम अनडू करते हैं, ठीक है. अनडू का शॉर्टकट होता है कंट्रोल जी, कंट्रोल और जेड. ये देखें, मैंने जैसे कंट्रोल जी दबाया तो ये अनडू हो गया. अब दोबारा अगर मैं कंट्रोल जी दबाऊंगा तो इससे पहले जो ऑपरेशन परफॉर्म हुआ था वो भी अनडू हो जाएगा. ये देखें, फिर मैंने कंट्रोल जी दबाया, ठीक है, तो मैं कंट्रोल जी दबाता जा रहा हूँ, ठीक है, ये देखें वापस जाता जा रहा है. तो ये अगर आपने कुछ ऑपरेशन जो है उनको अनडन करना हो तो उसका ये तरीकाकार है, ठीक है. लेट्स से मैंने अब इसको सिलेक्ट किया, इसको कॉपी किया और इस लाइन को मैंने यहाँ पे नीचे पेस्ट किया, ठीक है. सॉरी, तो ये इसमें आ गया है. कंट्रोल जी से अनडू करते हैं, ठीक है, और कंट्रोल क्या था यार, रीडू का कंट्रोल वाई नहीं, इसमें से हम देख लेते हैं रीडू का क्या है जी. मेन्यू में आ ही नहीं रहा इसके. चले बहरहाल ये जो है, अच्छा, रिपीट, रीडू, न्यू पैराग्राफ, अप्लाई एट्रीब्यूट, शिफ्ट कंट्रोल वाई. चलो शिफ्ट कंट्रोल और वाई, लेकिन यहाँ पे ये काम इसमें नहीं कर रहा, पता नहीं क्या मतलब. चलें इसको रीडू और को हमने कर ली. अनडू जो है इसको, सॉरी, अनडू हमने किया है. जो रीडू है इसको हम वर्ड में जब नेक्स्ट सेशन करेंगे तो वहाँ पे इसको दोबारा से देख लेंगे, ठीक है. इसके अलावा एक चीज़ सेव और सेव एज वाली है, वो मैंने आपको बतानी है, ठीक है. और फिर हमारा रनिंग टाइम हो गया है, ठीक है. 10 मिनट हमारे पास हैं बस, तो 10 मिनट को हमने इस्तेमाल. चले इसमें, अच्छा, अब सेव करना है. जब आपने डॉक्यूमेंट क्रिएट कर लेना है तो उसके बाद नेक्स्ट होता है कि आप इसको सेव कैसे करेंगे. तो सेव करने के लिए ये होता है कि आप फाइल के ऊपर क्लिक करें, ठीक है. तो यहाँ पे ये देखें, ये दो ऑप्शन जो हैं ये आपको पता होना चाहिए. एक होता है सेव, सिर्फ सेव, एक होता है सेव एज, ठीक है. फर्स्ट टाइम जब आप लोग कर रहे होते हैं तो नॉर्मली आप क्या करते हैं कि आप सेव एज करते हैं. सेव एज में
आपने बाकायदा उस फाइल की एक्सटेंशन भी बतानी होती है कि उसकी क्या एक्सटेंशन रख रहे हैं और उसका नाम भी बताना होता है, ठीक है। फर्स्ट टाइम अगर आप सेव करते भी हैं, सिर्फ सेव करते हैं, तो वो फिर भी आपसे पूछेगा कि इसका नाम और मुझे वो बताओ, इसकी एक्सटेंशन ये देखें। उसने मुझे यहाँ पे पूछा है जी इसका नेम बताओ, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं सेव करूँगा तो ये उस नाम से सेव हो जाएगी। नीचे उसका फॉर्मेट आ रहा होता है, मैं ऑल फॉर्मेट से कर रहा हूँ, यहाँ से फॉर्मेट सेलेक्ट किया जा सकता है। बहरहाल इसको कैंसिल करते हैं। तो अब सेव एज पे अगर आए, सेव का जो शॉर्टकट है वो कंट्रोल एस होता है और सेव एज का शिफ्ट कंट्रोल एस होता है, ठीक। तो सेव एज पे भी करूँगा तो वैसे ही हुआ है, ठीक है। यानी कि फर्स्ट टाइम जब आप कर रहे होते हैं तो वो अगर सेव भी करें तो वो सेव एज ही होना होता है, ठीक है। तो लेट्स से मैं इसको करता हूँ BS वर्ड डेमो, ठीक है। यहाँ से मैं इसकी एक्सटेंशन भी सिलेक्ट कर सकता हूँ खुद से, डॉक्स, ये ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2007 से 2013 तक भी चल रहा है। तो अब मैं इसको सेव कर रहा हूँ। यहाँ से आप इसकी लोकेशन भी बता सकते हैं किस फोल्डर में आपने इसको सेव करना है। यहाँ से वो आप अपना फोल्डर जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं फिलहाल जो है ये एम इकबाल का फोल्डर जो है उसके अंदर इसको सेव कर रहा हूँ। तो ये सेव हो गया है, ठीक है। अब नेक्स्ट टाइम एक दफ़ा आपने सेव एज कर दिया, ठीक है, दैट्स ओके। अब नेक्स्ट टाइम क्या होगा, नेक्स्ट टाइम कोई इसमें आप चेंजिंग करते हैं तो लेट्स से पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज HFD आफजाबाद। तो अब अभी ये नीचे वाली लाइन इसके अंदर सेव नहीं हुई। अगर आपका कंप्यूटर बंद हो गया, अगर आपने यहाँ से ये डॉक्यूमेंट कोई भी मसला हुआ, ये डॉक्यूमेंट बंद कर दिया, तो ये नीचे वाली लाइन इसमें सेव नहीं हुई। उसको सेव करने के लिए आप क्या करते हैं, आपने इसको साथ साथ सेव करना होता है जैसे आप इसमें कोई चेंज करते हैं। तो ये सेव किया, आप देखें अब मेरे पास वो ऑप्शन नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि अब हमने सेव एज नहीं किया, पहले हमारे पास फाइल सेव हो चुकी है, हम सिर्फ चेंजिंग जो है वो उसके अंदर सेव करते जा रहे हैं, ठीक है। फिर अगर इसको दोबारा सेव एज करें, सेव एज कॉपी भी कर सकते हैं, सेव एज करें तो अब ये दोबारा जो है आप इसको एक नया वर्जन भी बना सकते हैं, एक नया इसका नाम भी रख सकते हैं और इसको किस जगह पे सेव कर सकते हैं। तो ये सेव और सेव एज है। इसी तरह से अगर आपने न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट करना हो, एक तो ये यहाँ पे ओपन हुआ है, अब एक और फाइल जो है बनाना चाहते हैं तो यहाँ से न्यू से आप जो है वो टेक्स्ट डॉक्यूमेंट कर सकते हैं, ठीक है। अगर कोई पहले से पड़ी हुई है उसको ओपन करना है तो ये ओपन का उसके लिए आपके पास मौजूद होता है मेन्यू बार में ऑप्शन, इसको कंट्रोल O इसका शॉर्टकट भी है, ठीक है। क्लोज करना है तो क्लोज के ऊपर हम इसको क्लिक करते हैं तो ये आपका क्लोज हो गया, ठीक है। तो दैट्स इट फॉर टुडे। नेक्स्ट इंशाल्लाह हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के ऊपर ही करेंगे सेशन और इसको फिनिश कर देंगे, ठीक है। इसमें कुछ चीज़ें टेबल वगैरह और पैराग्राफ फॉर्मेटिंग इस तरह की चीज़ें रह गई हैं, वो हम इंशाल्लाह जल्द ही उसको फिनिश कर लेंगे। हाँ जी, यहाँ तक अगर है आप में से किसी का कोई क्वेश्चन तो वो मुझसे पूछ सकता है। कोई क्वेश्चन नहीं है जी? सर अंडू का शॉर्ट की बता दे। अनडू कंट्रोल Z, कंट्रोल Z या कंट्रोल Z।